मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि ना दौलत कमाना मना है, लेकिन दौलत के साथ अय्याशी आती है, दौलत के साथ तुग़यानी आती है। कुरान कहता है कि वलौ बसतल्लाहु रिज़्क़ लिइबादिही लबगौ फिल अर्ज़। अल्लाह अगर सबको मालदार बना देता ना, ज़मीन में सरकशी बढ़ जाती, सब मेरे नाफरमान हो जाते। तो इसलिए दौलत एक फजीलत है, लेकिन जब शुक्र की तौफीक मिले, और शुक्र आसान काम नहीं है। तो इसलिए जिसको अल्लाह ने गरीब बनाया वो शुक्र अदा करे कि भाई मेरे जहन्नम में जाने के चांसेस क्या हैं, कम हैं जहन्नम, और मेरा हिसाब भी हल्का होगा। गरीब आदमी का हिसाब क्या होगा, वो बेचारा है, उससे अल्लाह पूछेगा कहाँ से कमाया, कहाँ खर्च किया। वो कहेगा अल्लाह इतनी मुश्किल से एक दिहाड़ी मिलती थी, उस पर भी ताने मिलते थे जो थोड़े बहुत उसमें भी आराम हुआ होगा वैसे ही माफ हो गया होगा तानों की वजह से। और खर्च कहाँ किया, खर्च यही किया कि वो कभी कभार वो सूखी रोटी खरीद ली, भूसी टुकड़े वाले से रोटी खरीद लिया करते थे। कोई हिसाब ही नहीं, हिसाब होगा वो जो बड़े बड़े बैठे हुए हैं ना दुनिया में, कितना मुश्किल हिसाब है ना, 5 अरब डॉलर का हिसाब दो, तो यहाँ तो वकील हो रहे हैं, ये हो रहा है वो हो रहा है, वहाँ बड़े बड़े लोग चौड़े में आएंगे कि 5 अरब तो दुनिया को पता था, बाकी तो अल्लाह को असल पता है कि कितने कमाया और कहाँ खर्च किया। कमाया कैसे ये भी हिसाब देना पड़ेगा, खर्च कहाँ किया ये भी हिसाब देना पड़ेगा। तो बहुत मुश्किल। तभी हदीस में आता है कि दौलतमंद लोग गरीबों से 500 साल के बाद जन्नत में जाएंगे। 500 साल के बाद उनका बहुत लंबा हिसाब किताब होगा। तो जिसको अल्लाह ने जो बना दिया उस पर शुक्र अदा करे, अलबत्ता कोशिश करे। मैं कहता हूँ गरीबों की 2 किस्में होती हैं, एक जो अल्लाह की तरफ से गरीब होते हैं, एक जो अपनी हमाकतों से गरीब होते हैं। हमाकतों से गरीब मत बनो। हमाकत क्या है, सुस्ती, काहिली, कोई प्लानिंग ही नहीं है, बैठा हुआ है बस। तो ये अपनी हमाकत से, इसकी अल्लाह की तरफ निस्बत नहीं होगी कि अल्लाह ने मुझे गरीब बनाया है। भाई अल्लाह ने जो आपको सलाहियत दी है वो तो आप इस्तेमाल ही नहीं कर रहे। हाँ, आप पूरी सलाहियतों को इस्तेमाल करो, फिर भी अल्लाह आपको गरीब रखे, तो ये किसने बनाया है, ये अल्लाह ने बनाया, इस पे अजर भी मिलेगा। उलमा कहते हैं कुरान और सुन्नत ही से ये बात साबित है। एक साहब मेरे बयान पे एतराज़ करने लगे, उलमा के अक़वाल सुना रहे होते हैं, कुरान और सुन्नत नहीं सुनाते। तो उलमा जो सही उलमा है ना, वो कुरान और सुन्नत ही का निचोड़ बयान कर रहे होते हैं। कुरान भी तो सुनाता है ना पैगम्बरों के इरशादात, लुक़मान अलैहिस्सलाम के वाक़यात, लुक़मान अलैहिस्सलाम की नसीहतें। अब इंसान का या अल्लाह लुक़मान अलैहिस्सलाम की नसीहत बता रहे हैं, अल्लाह अपनी नसीहत ही खुद कर दें। अल्लाह ये क्यों कह रहे हैं कि लुक़मान ने अपने बेटे को ये नसीहत की, अपने बच्चे को ये नसीहत की, अपने बच्चे को ये नसीहत की। तो इंसान के अल्लाह लुक़मान अलैहिस्सलाम को दरमियान में लाने की क्या ज़रूरत है, तू खुद कह दे कि अपने बच्चों को यूं कहा करो। बहुत मुश्किल है बात समझाना भाई, बहुत मुश्किल है समझाना। अल्लाह ये भी तो कर सकता है ना कि देखो सूरह लुक़मान में आता है वइज़ क़ाल लुक़मानु लिब्निही व हुवा यइज़ुहु। उस वक्त को याद करो जब लुक़मान ने अपने बेटे को नसीहत की और ये अल्फाज कहे। वो अल्फाज क्या थे, या बुनय्या अक़ीमिस्सलाह, ए बच्चे नमाज कायम करना, व अमुर बिल मारूफ, नेकी का हुक्म करना, बुराई से रोकना, इस पे जो तकलीफें आए उस पे सब्र करना। एक नेकी अगर तू पहाड़ की कहीं खाई में बैठ के भी करेगा ना, किसी गार में भी, वो अल्लाह निकाल के ले आएगा, बुराई भी ले आएगा, नेकी भी ले आएगा। तो छुप के कभी बुराई ना करना कि कोई देख नहीं रहा है। तो अल्लाह बजाय लुक़मान अलैहिस्सलाम को दरमियान में लाने के, अल्लाह खुद कह देते क्या लोगों, हम तुम्हें नसीहत कर रहे हैं कि अपने बच्चों को यूं कहा करो तुम। आज बहुत लोग खाम में फंटर बनने की कोशिश कर रहे होते हैं। तो अल्लाह ने लुक़मान अलैहिस्सलाम का तज़किरा क्यों किया, ये भी एक नसीहत का एक ऐसा अंदाज है जिससे इंसान को रग़बत होती है कि हमारे जैसे इंसान थे लुक़मान अलैहिस्सलाम, वो अपने बच्चे को जब ये नसीहत कर सकते हैं, और अल्लाह को उनकी नसीहत इसलिए पसंद आ रही है कि ये नसीहत कुरान और सुन्नत के ऐन मुताबिक है, तो हम अपने बच्चों को ये नसीहत क्यों नहीं कर सकते। जब कोई अमल करके दिखाया जाता है ना, तो उससे इंसान को ज्यादा इबरत हासिल होती है। तो इसी तरह दरमियान में उलमा के हवाले दिए जाते हैं, ये अल्लाह की भी सुन्नत है, अल्लाह के नबी की भी सुन्नत है, लेकिन आलिम का ऐसा कौल नकल किया जाएगा जो कुरान और सुन्नत के खिलाफ ना हो। कुरान और सुन्नत से उसकी तायीद हो रही है,
تو بعض دفعہ براہ راست آیتیں پیش کی جاتی ہیں, بعض دفعہ اس بزرگ کا حوالہ دے دیا جاتا ہے, بزرگ یہ فرما رہے تھے, اس پہ الگ طرح سے اثر ہوتا ہے انسان کے اوپر. یار ہمارے دور کے علماء بھی یہ باتیں کر رہے ہیں, اس کا مطلب یہ آیتیں ہمارے دور کے لحاظ سے بھی ہیں. یہ ایک انسان کی طبیعت مائل ہوتی ہے, اور یہ پوری دنیا میں چل رہا ہے. بزرگوں کے اقوال, انگریز اپنے بزرگوں کے اقوال پیش کرتے ہیں. شیکسپیئر کا یہ ارشاد ہے, فلاں نے یہ کہا, فلاں نے یہ کہا. تو مسلمان کس کے اقوال پیش کرتے ہیں؟ اپنے بزرگوں کے. بزرگوں کے اقوال پیش کرنا یہ اس کی علامت نہیں ہے کہ آپ قرآن و سنت کو نہیں مانتے, یہ اس کی علامت ہے آپ باقی قرآن و سنت کو مانتے ہو. ہاں, ایسا قول جو قرآن و سنت کے اگینسٹ ہو وہ تو رد کر دینا چاہیے. تو کیا کہہ رہا تھا میں, وہ قول ہی بھول گیا. یہ لوگوں کو مسئلے ہیں نا لوگوں کے ساتھ. بھائی وہ قول بتا رہا تھا کہ ایک بزرگ کا قول ہے. دیکھو یار یہ حساب ہو گیا, بڑھاپا اس کو بولتے ہیں, لیکن آپ سب پہ بڑھاپا آیا ہوا ہے. چلو میں بھول گیا تو آپ تو یاد دلاؤ نا. تو میں کیا عرض کر رہا تھا کہ ایک جو اپنی حماقت سے غریب ہوتے ہیں, وہ ہوتے ہیں جو ہاں میں یہ یاد آ گیا مجھے کہ علماء یہ کہتے ہیں, یہ ان کے تجربے سے انہوں نے یہ بات سیکھی ہے کہ جو آزمائش انسان کی اپنی حماقتوں سے آتی ہے نا, عجیب اتفاق ہے کہ اس پہ انسان کو صبر کی توفیق نہیں ملتی. یہ ایک تجربے کی چیز ہے, صبر کی توفیق بھی نہیں ملتی اور بھی اس کی روحانی برکتیں حاصل نہیں ہوتی. لیکن جو ٹینشنیں گاڈ کی طرف سے, اللہ کی طرف سے ہوں, خدا کی طرف سے ہوں, ان ٹینشنوں میں صبر کی توفیق بھی ملتی ہے اور انسان بہت کچھ سیکھتا بھی ہے اس سے. تو اگر غربت اللہ کی طرف سے ہے, اس میں آپ بہت کچھ سیکھو گے, بہت فائدہ ہوگا, صبر کی توفیق ملے گی. اپنی حماقتوں سے ہے تو اس غربت میں آپ کو صبر کی توفیق نہیں ملے گی, آپ ڈپریشن اور اسٹریس کی طرف جاؤ گے آپ. تو اس لیے اپنا الو ہمیشہ انسان سیدھا رکھے, ہر کام میں اپنی ذمہ داری پوری کرے, پھر نتیجہ کس پہ چھوڑے؟ اللہ پہ. صحت میں بھی ایسے ہی ہے, ایک بیماری ہوتی ہے کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف سے. ایک بیماری کس کی طرف سے ہوتی ہے؟ ہماری حماقتوں سے ہوتی ہے. جو اللہ کی طرف سے بیماری ہوتی ہے اس میں گناہ بھی دھلتے ہیں اور اس میں صبر کی توفیق ملتی ہے. اور جو اپنی حماقتوں, سگریٹ پی کے جو کینسر ہوگا نا, اس میں صبر کی توفیق ملنا بڑا مشکل ہے. تمباکو کھا کے جو گلے کے کینسر ہو جاتے ہیں نا, چونے کھا کے, گٹکے کھا کے, اس میں صبر کی توفیق بہت کم لوگوں کو ملتی ہے, الا یہ کہ کسی کو توبہ کی توفیق مل جائے تو. اس لیے میرے بھائی, صحت کے معاملے میں, پیسے کے معاملے میں, کسی بھی معاملے میں, حفاظت کے معاملے میں بھی آپ نے اپنی حفاظت کا کوئی انتظام کیا نہیں ہے اور کوئی نقصان ہو گیا تو اس میں بھی آپ کو ایسی ٹینشن ہوگی کہ آپ ساری زندگی روتے ہی رہو گے, یار یہ کیا ہو گیا, یار یہ کیا ہو گیا. اب دیکھو کچھ لوگ نیند آ رہی ہوتی ہے, ڈرائیونگ کر رہے ہوتے ہیں, ذرا سا جھٹکا آئے گئے کام سے, ان کو یہ نہیں, وہ پھر بھی اپنے آپ کو جگا کے لے جاتے ہیں. ہمارے ایک دوست کے ساتھ ایسا ہوا, 150 کی اسپیڈ پہ جا رہے تھے, وہ کار چلا رہے تھے, یہ شکر ہے سیٹ بیلٹ باندھی ہوئی تھی, ان کے ساتھ جو دوست تھے وہ بھی سیٹ بیلٹ باندھی ہوئی, اتفاق ہے, ورنہ تو کچومڑ نکل گیا تھا ان کا. انہوں نے مجھے اپنا واقعہ سنایا کہ ڈرائیونگ کے دوران ایک جھٹکا آیا مجھے 150 کی اسپیڈ پہ. کہتے ہیں میں نے کہا کہ بس اب دوسرا جھٹکا آنے سے پہلے میں گاڑی روک لوں گا آگے پیٹرول پمپ پہ. لیکن انسان کو کامن سینس استعمال کرنی چاہیے کہ جیسے پہلا جھٹکا بغیر اطلاع کے آیا ہے تو دوسرا بھی بتا کے بولتے کیوں نہیں؟ نیند کا تو پہلا جھٹکا جب آئے تو آپ گاڑی سائڈ پہ لگا دو, سو جاؤ, کچھ بھی کرو, آگے نہیں لے کے جاؤ. انہوں نے نہیں کیا. یہ 40 لاکھ کی 0 میٹر گاڑی خریدی تھی انہوں نے, اور وہ بھی 6-7 سال پرانا واقعہ, تو اس وقت 40 لاکھ آج کے 60-70 کے برابر تو ہوں گے. تو 150 کی اسپیڈ پہ کہتے ہیں پہلا جھٹکا آیا تو میں نے کہا اب نہیں آنے دوں گا, بس پیٹرول پمپ تک پہنچ جاؤں. لیکن کیا ہوا ہے, اس سے پہلے دوسرا جھٹکا بھی آ گیا, اور 150 پہ جب جھٹکا آیا ہے تو گاڑی نے 5-6 قلابازیاں کھائی ہیں. وہ تو اللہ نے بچانا تھا, ان کو بچا لیا, گاڑی کی ایسی کی تیسی ہو گئی. بات آ رہی ہے سمجھ میں کہ نہیں؟ یہ ہمارے یہاں حماقتیں صبح شام لوگ کرتے ہیں, حماقتیں کرتے ہیں, اور یہ دینداروں میں زیادہ ہے کیونکہ ان کا اللہ پہ توکل بہت ہوتا ہے نا, کہ بچانے والا کون ہے؟ اللہ بچائے گا نا, ان کا اللہ پہ توکل ہے. ایک صاحب کہنے لگے اللہ بچائے گا, میں نے کہا نہیں بچایا تو کیا کر لے گا پھر؟ تجھے کس نے کہا کہ اللہ بچائے گا؟
तवक्कुल को गलत इस्तेमाल करते हैं। तो गोरों ने रॉकेट भेजा था ना, वो तबाह हो गया, तो दोबारा वो नहीं भेजा उन्होंने कि जब तक उसकी वजह ना सामने आए कि ये तबाह क्यों हुआ। वो एक गलती दोबारा नहीं दोहराते। और हम एक गलती, भाई एक झटका आपको आ गया, कुदरत ने मौका दे दिया आपको कि भाई समझ जा, आपको गाड़ी साइड पे लगानी चाहिए। अव्वल तो ये पहला झटका भी गलत आया है, ऐसी कंडीशन में ड्राइव कर क्यों रहे हो। मेरे साथ एक दफा ऐसे हुआ, मोटरवे पे मैं जा रहा हूं अकेला, पता नहीं मुल्तान से आगे इस्लामाबाद जा रहा था, तो मुझे एहसास हुआ कि नींद आना शुरू हो रही है। अब मोटरवे पे आपको, ये मैं थोड़े से तजर्बे शेयर कर रहा होता हूँ ताकि आपको भी फायदा हो जाए ना। तो मोटरवे पर जब आपको नींद आए तो वहां साइड पे गाड़ी लगा के आसान नहीं है ना, वो तो कोई होटल ही पे रोकना पड़ता है आपको। तो मुझे झटका नहीं आया, लेकिन मुझे अंदाजा हो गया कि बेटा झटका किसी भी टाइम पे आपको आ सकता है, और आपका ये शादियों वाला सारा फलसफा जो है ना, 2 मिनट के अंदर क्या हो जाएगा, बर्बाद। लोग बोलेंगे 3 को बेवा करके निकल गया। तो मैंने फिर क्या किया, मैं कॉफी कभी भी नहीं पीता। चाय से जान छुड़ाना मुश्किल हो रहा है, लोग कॉफियों के मशवरे दे रहे होते हैं। कॉफी तो बहुत खतरनाक चीज है, चाय से भी ज्यादा। लेकिन मैंने क्या किया, मैंने कहा भाई 3-4 किलोमीटर रह गया, वो लिखा हुआ आ रहा था क़याम ताम, तो 3-4 किलोमीटर तक रिस्क लेना बहुत मुश्किल है। नींद आ रही, झटका नहीं आया था अभी। तो मैंने क्या किया, जोर जोर से ना मैं नज़्में पढ़ना अपनी आवाज में शुरू कर दी मैंने। मुझे अगर कोई उस वक्त देखता तो बोलता ही मुफ्ती साहब पागल हो गए, यही होता है 3 करने के बाद इंसान का हाल, वो ये बोलते। ऐसे मैं चीख चीख के शायरी पढ़ रहा हूं ना, बसा लेना किसी को दिल में दिल ही का कलेजा है, पहाड़ों को तो बसाता है जलकर तू। कोई बात नहीं, आप पागल बन जाओ थोड़ी देर के लिए, ये उस जब 4 दफा लुढ़कोगे ना उससे बेहतर है। वैसे तो गाड़ी के शीशे बंद थे, लेकिन अगर कोई बैठा हुआ होता देख लेता तो बोलता है ये क्या हो गए मुफ्ती साहब, पागल हो गए। ऐसे चीख रहा हूं मैं, हाँ वो जोर जोर से। तो मैं इतना जोर जोर से चीखता रहा हूं, चीखता रहा हूं, चीखता रहा हूं, और बिल आखिर में क़याम व ताम तक अल्हम्दुलिल्लाह चीख चीख के पहुंचा हूं। इसके अलावा मेरे पास कोई ऑप्शन था नहीं। वहां जाके मैंने बेइंतहा कड़क सी कॉफी पी है, इसलिए कि अब तो बड़ी मुसीबत से बचने के लिए छोटी मुसीबत ना। कॉफी भी नुकसानदेह, मगर इतनी तो नहीं कि गाड़ी कलाबाजियां खा जाए आपकी। ठीक है ना। फिर मैंने वो कॉफी पी और थोड़ा सा, और जब आदत ना हो ना कॉफी पीने की तो असर भी बहुत ज्यादा करती है। फिर उसके बाद हम आराम से तमीज से मकाम तक पहुंचे। तो आप अपनी हिफाजत का भरपूर इंतजाम करो, फिर भी अगर एक्सीडेंट हो जाए तो वो अल्लाह की तरफ से। वो किसकी तरफ से है? वो अल्लाह की तरफ से। हमारे यहाँ तो ज्यादातर आपकी तरफ से हो रहे होते हैं, और खाते में किसके डाल रहे होते हैं कि अल्लाह का यही मंजूर था, हजरत की हड्डियां टूटनी थी, अल्लाह को यही मंजूर था, हजरत का कीमा बनना था ट्रक के नीचे आके, यही मंजूर था अल्लाह को। तो अल्लाह को ये मंजूर नहीं था भाई, तुम्हें ये मंजूर था, तो अल्लाह ने कहा चलो तुम ऐसे ही चलना चाहते हो, चलो आ जाओ, स्टिकर बन जाओ ट्रक के नीचे आके, जब तुम खुद चाहते हो। ठीक है ना। जब तुम खुद चाहते हो कराची के ट्रक के नीचे आके स्टिकर बनना, यही होता है ना, स्टिकर बन जाता है आदमी। कराची के जो इतने बड़े बड़े वो जा रहे होते हैं, तो ड्राइविंग में एहतियात नहीं है, और अल्लाह भला कर फिर भी हो जाते हैं एक्सीडेंट, वो अल्लाह की तरफ से। ना सेहत के मामले में एहतियात है, ना जनाब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो फरमा रहे हैं कि रात को चिराग को गुल करके सो, बंद करके सो, क्योंकि चूहा बाज दफा वो चिराग गिरा देता है, गिराएगा तो आग लग जाएगी कहीं, हालांकि चूहा आने का इम्कान कितना कम है, फिर उसका चिराग के पास से गुजरने का, फिर अगर गिरा भी दे तो गिर के बुझ जाएगा। चादर तो चिराग से दूर होती है, लेकिन नहीं भाई, वो खिसका के भी ले जा सकता है उस तरफ को, कुछ भी कर सकता है। इस इम्कान की बेस पे भी कभी रात को अब आग की आपको जरूरत क्या है पूरी रात, क्योंकि आग जली होगी, आप गाफिल होके सो रहे होगे, जागती हालत में बहुत कुछ हो सकता है। तो इतनी एहतियातें, कुरान क्या कह रहा है, खुदू हिज़्रकुम, अपने बचाव को लाजिम पकड़ो, अपने बचाव की तदबीरें करो। तो हमारे यहाँ तवक्कुल का ऐसा गलत मफहूम है कि अल्लाह की पनाह है, खुद भी मर रहे हैं, दूसरों को भी मार रहे हैं। शुगर का मरीज 3-3, 6-6 लड्डू खा रहा है कि मौत जिंदगी किसके हाथ में है? अल्लाह के हाथ में। तो यकीनन अल्लाह के हाथ में है, और इसी तरह अल्लाह के हाथ में कि जो लड्डू खाएगा अल्लाह उसको क्या करेगा? मारेगा। कि अल्लाह के हाथ में है ना, तो अल्लाह ने कहा है कि मेरे हाथ में है, तुझे मैं नहीं छोड़ूंगा, तुझे तो मैं मारूंगा। तो शुगर का मरीज होके क्या कर रहा है? लड्डू खा रहा है तुझे, तो वो अल्लाह तो मारते हैं उसको। फिर
تو بہت زیادہ ان چیزوں میں احتیاط کی ضرورت ہے. خیر, تو میں جو اصل بات کی طرف آ کے بس بات کو سمیٹتا ہوں. آج میرا گلا بھی کافی بیٹھا ہوا ہے, تھوڑی سی طبیعت, گلا جو ہے نا وہ خراش ہے, تو میں نے سوچا تھا بہت مختصر بیان کروں گا آج. تو اللہ کی نظر میں اگر آپ دعوت کے کام میں مالداروں کو زیادہ فوکس کر رہے ہو, غریبوں کو کم, تو اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کی دعوت میں اخلاص نہیں ہے. ہاں, یہ البتہ ایک ضرور ہے کہ قوم کے کسی ایسے لوگوں پر محنت کرنا کہ ایک آدمی کے سدھرنے سے پورا ادارہ سدھر جاتا ہے, اس نیت سے اگر کوئی بڑوں پر محنت کر رہا ہے اور اس کی طبیعت میں لالچ نہیں ہے, تو یہ صرف جائز نہیں بلکہ سنت بھی ہے اور وقت کی ضرورت بھی ہے. جیسے بعض علماء بڑے بڑے حکمرانوں کے پاس ہمیشہ سے جاتے رہے ہیں کہ بھئی یہ ایک آدمی صحیح ہو گیا تو نیچے پوری قوم. جیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے وہ ہرقل بادشاہ کو خط لکھا, بادشاہ کو فوکس کیا نا, اب پوری قوم کے پاس الگ الگ جا کے دعوت دیتے, ہر ایک کو لاکھوں کروڑوں خطوط لکھتے, تو آپ نے فرمایا بھئی بادشاہ صحیح ہو جائے گا تو پوری رعایا کیا ہو جائے گی, صحیح ہو جائے گی. تو اب یہ نہیں کہیں گے اچھا بادشاہ تو چونکہ پیسے والا ہے تو ہمارے نبی اس کو فوکس کر رہے ہیں. نہیں بھائی, نبی کا کوئی اس میں ذاتی مفاد نہیں تھا. تو اسی طرح عرب کے سرداروں کو الگ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی دعوت دی ہے, لیکن آپ کی دل کی نیت میں لالچ نہیں ہونی چاہیے آپ کی. اور اس میں بھی شرط یہ ہے کہ طلب والے کو پہلے ترجیح دینی پڑے گی. اگر کوئی غریب آپ کے پاس آتا ہے جو سیکھنا چاہتا ہے تو آپ اس کو چھوڑ کے مالدار کے پاس نہیں جا سکتے, کیونکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ جو پہلے سیکھنے کی خواہش رکھتا ہے اس کا حق پہلے, کیونکہ وہ تو بچنا چاہتا ہے. آپ کلینک کھول کے بیٹھے ہیں, ایک پیشنٹ آپ کے پاس علاج کرانے آتا ہے, دوسرا پیشنٹ آپ کو ڈاکٹر مانتا ہی نہیں ہے. جو علاج کرانے آ رہا ہے اس کا علاج کر نہیں رہے, اور جو آپ کو سرے سے ڈاکٹر ہی نہیں مانتا اس کے گھر بیل بجا بجا کے آپ کیا کر رہے ہیں, اس کو ٹیکا لگانے کی کوشش کر رہے ہیں. پہلے بھائی اس کا حق پہلے ہے نا, اس کا حق تو پہلے ہے. اسلام بھی یہ کہتا ہے کہ جو آپ سے سیکھنے کے لیے آ رہا ہے اس کا حق پہلے. ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت زیادہ غرباء اور مساکین صحابہ کا خیال کیا کرتے تھے. عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ غریب بھی تھے, نابینا بھی. جب وہ آتے نا مجلس میں, آپ ان کے استقبال میں کھڑے ہو جاتے. کیوں؟ اس لیے کہ ایک دفعہ عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کی محفل میں آئے تو آپ کو ناراض ہو گئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہ بھئی میں عرب کے سرداروں کو لے کے بیٹھا ہوا ہوں اور یہ میری محفل میں آ کے یہ اب میری توجہ اپنی طرف کر رہے ہیں, اور مجھے یہاں سے کیا, ان لوگوں کو تو اتنی مشکل سے میں نے بٹھایا, یہ جو دولت مند لوگ ہیں. لیکن اللہ کو اس پہ کیا آیا, اللہ نے ناراضی کا اظہار کیا. عبس وتولی ان جاءہ الاعمی, کہ نبی کے چہرے پہ سلوٹیں آ گئیں, نبی نے رخ پھیر لیا اس بیس پر کہ ایک نابینا آپ کے پاس آیا. تو اللہ تعالیٰ کیا کر رہے ہیں, ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تنبیہ کر رہا ہے کہ آپ نے ان نابینا کے ساتھ ناگواری کا اظہار کیوں کیا. آپ کی دعوت تو تمام انسانوں کے لیے ہے, سردار اور غریب کا فرق اس میں نہیں ہے. وما یدریک لعلہ یزکا, آپ کو کیا پتا وہ آپ سے نصیحت سن کے ہدایت پر آ جاتا, وہ تو سیکھنے کے لیے آیا ہے. اور یہ جن لوگوں کو لے کے آپ بیٹھے ہوئے ہیں عرب کے سرداروں کو, انت لہو تصدا, یہ تو مستغنی ہے, یہ تو سیکھنا چاہتے نہیں ہے, لیکن آپ ان کی ہدایت کے پیاسے ہیں. کیا عجیب تنبیہ ہے نا. لیکن اس تنبیہ کے بعد کیا ہوا, زندگی بھر جب بھی عبداللہ بن ام مکتوم آئے آپ ان کے استقبال میں کھڑے ہو گئے اور ان کا ایسا اکرام کیا, فرمایا ھذا الذی عاتبنی فیہ ربی, یہ ہے وہ شخص جس کی وجہ سے میرے رب نے مجھے ڈانٹا ہے. عتاب کا لفظی ترجمہ ڈانٹنا ہے. میرے رب نے مجھے ان کی وجہ سے کیا ہے, ڈانٹا. یہ اللہ کی نظر میں ان کا اتنا بڑا مقام ہے. ہمیں کوئی کسی کی وجہ سے ڈانٹ پڑے تو ہم کہیں گے اس کی وجہ سے ہوئی میری, ہم تو یہی کہیں گے نا میری بے عزتی کروائی تھی اس آدمی نے, دل میں نفرت آئے گی نا. لیکن نبی کے دل میں اللہ نے جب تنبیہ کی, عتاب کیا, تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیا کر رہے ہیں, اکرام کر رہے ہیں. اس سے بہت اہم بات پتہ چلتی ہے, یہ دین کی دعوت دینے والوں کے لیے بڑی آزمائش ہے, بڑی آزمائش, کہ سب کو کیسے لے کے چلنا ہے.